हेलो अगेन। नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज सैटरडे है, मार्च 12, बल्कि ऑलमोस्ट संडे हो गया है, तकरीबन 12 बज गए। आज हम बात करेंगे रूस ने जो यूक्रेन पे हमला किया उसकी बात करेंगे। रूस ने हमला क्यों किया, वो क्या चाहता है, क्या उसके मकासद हैं, इस पर बात नहीं करूँगा, इसलिए कि ये तो आप रोज़ सुन रहे हैं खबरें। आई एम प्रीटी श्योर कंसर्न सिटीजन जो हैं वो जानना चाहते हैं, तो मैं आपको कोई मज़ीद क्या बता सकता हूँ। मैं सिर्फ अपना तजिया पेश करूँगा कि रूस और यूक्रेन की लड़ाई में आलमी लीडर्स का क्या रवैया है, उनका क्या रिएक्शन है, दुनिया क्या रिएक्ट करी और क्या हो रहा है। देखिए, यूक्रेन मुस्लिम मुल्क नहीं है, रशिया भी मुस्लिम मुल्क नहीं है। ये पहली वॉर है, कम से कम मेरी नॉलेज में पहली वॉर है जिसमें कोई मुस्लिम मुल्क शामिल नहीं है। जो भी दुनिया में वॉर मुझे याद है, आई मीन वियतनाम की वॉर छोड़ने के बाद, वो तो बहुत पुरानी बात है, हालिया पिछले 20 साल में जितनी भी जंगें मुझे याद हैं उसमें मुस्लिम ममालिक से लड़ाई हुई, चाहे दो मुस्लिम ममालिक लड़े या किसी न किसी तरह से मुस्लिम मुल्क शामिल था। तो उसमें ये होता था कि मुसलमान डिवाइड हो जाते थे, कोई मुखालफत में, कोई हिमायत में। ईरान इराक की वॉर हो गई, कुछ लोगों ने इराक का साथ दिया, कुछ ने ईरान का साथ दिया। यहाँ ऐसा नहीं है। ये वॉर है रूस की और यूक्रेन की। और ये जैसे मैंने अर्ज़ किया कि इस पर तबसरा करना बेकार है कि रूस क्या चाहता है क्या नहीं चाहता, हम सबको पता है। रिएक्शन के तौर पे ये हुआ कि सारी दुनिया ने रूस के ख़िलाफ़ सैंक्शन लगा दिए, जिसमें कनाडा भी शामिल है, हमारा मुल्क, अमेरिका भी है। और सबसे सैंक्शन लगाने में सबसे ज़्यादा ज़ोर बोरिस जॉनसन साहब यानी ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर साहब ने दिया कि उन्होंने तो बेचारे जो वेल्दी रशियंस हैं उनके अकाउंट भी सीज़ कर दिए। मुझे नहीं पता कि शहरियों के अकाउंट सीज़ करने में जस्टिफाई हैं कि नहीं, क्योंकि उन्होंने तो नहीं कहा था पुतिन से कि हमला करो। लेकिन बहरहाल ये एक अलग बहस है। दूसरी बात मैंने ये नोटिस की कि यूक्रेन में जो ये रशिया ने हमला किया, तो जो लोग यूक्रेन के रेफ्यूजीज़ हैं जो भाग रहे हैं, जाके रिफ्यूज ले रहे हैं दूसरे मुल्कों में, सारी दुनिया उनको दोनों कहते हैं ना ओपन हार्ट से वेलकम कर रही है, डोर्स वाइड ओपन फॉर देम। इसराइल में उनके प्लेन जा रहे हैं, इसराइल एक्सेप्ट कर रहा है उनको। वो यूरोप ने दरवाजे खोल दिए कि आ जाओ इधर सारे रेफ्यूजीज़। बहुत अच्छी बात है, बेचारे बेवतन हो गए तो उनको मौका मिलना चाहिए। लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि ये यही दुनिया के लोग, इनको ये नज़र नहीं आता कि अफ़गानिस्तान में कितनी तबाही आई हुई है, खाने के लाले पड़े, कितने मिलियन लोग बेघर हुए हैं। उनको ये नहीं नज़र आता कि गाज़ा में इसराइल क्या कर रहा है। उनको ये नज़र नहीं आता कि यमन में क्या हो रहा है। उनको सीरिया नज़र नहीं आता। उनको म्यांमार यानी बर्मा नज़र नहीं आता कि वो बेचारे जाके बांग्लादेश में पड़े। उनको आसाम नज़र नहीं आता इंडिया का। ये कैसी हिपोक्रेसी है दुनिया की। इसराइल जो इसराइल कभी भी वेलकम नहीं करेगा मुसलमानों को इसराइल में। वो नहीं कहेगा प्लेन लेकर आ जाओ क्योंकि आप रेफ्यूजीज हो। यूरोप कभी वेलकम नहीं करेगा कि अच्छा भाई सीरिया से प्लेन भर के ले आओ, यमन से प्लेन भर के ले आओ, हम तुम्हें रिफ्यूज देंगे। कोई नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? सिर्फ इसलिए कि वो मुसलमान है। दिस इज़ नॉट फेयर। मैं समझता हूँ ये बड़ी ज़्यादती है। लेकिन मैं देख रहा हूँ हर रोज़ फंड रेजिंग हो रही है उनके लिए, यूक्रेन रेफ्यूजीज़ के। नॉट बैड आइडिया। अच्छा, और बड़ी मज़े की बात है, मज़े की क्या मुझे कहना चाहिए, दुनिया को इस बात को सीरियसली नोट करना चाहिए कि मुसलमान तंजीमें भी उनकी मदद के लिए तैयार। तो जब हम मुसलमान उनकी मदद के लिए तैयार हैं, जो मुसलमान नहीं हैं, तो उनको भी थोड़ा बहुत ख्याल करना चाहिए कि इस्लामी ममालिक के तो कई लोग इतनी बुरी हालत में हैं, उनकी मदद भी करनी चाहिए। फेयर गेम होना चाहिए ना। लेकिन चले, मैं उस पर अपडेट आपको बाद में दूंगा कि क्या हो रहा है यूक्रेन में। आज मैं आपको, जैसा मैंने अर्ज़ की, कि ये बताना चाहता था कि वर्ल्ड लीडर्स कैसे रिएक्ट कर रहे हैं। तो वर्ल्ड लीडर्स में ज़ाहिर है अमेरिका के प्रेसिडेंट बाइडन तो है ही, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप भी खबरें बनाने में कम नहीं है। आजकल बड़ी ताज़ी ताज़ी खबर उनकी आई जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। बल्कि मैं अगर ये कहूँ कि जो मेरे हम उम्र लोग हैं उनको याद होगा, एक बॉब होप कॉमेडियन होता था कैलिफोर्निया में, बड़े संजीदा जोक करता था, वो लोग बड़ा इन्जॉय करते थे। एडी मर्फी बहुत अच्छा कॉमेडियन है, वो हम सबकी पसंदीदा कॉमेडी करता है और हम पसंद करते हैं। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप साहब भी खूब कॉमेडी कर रहे हैं 6-7 साल से, और लोग बड़ा इन्जॉय कर रहे हैं।
ان کی باتیں بڑی مذاق خیز ہوتی ہیں، اسی لیے میں ان کو کامیڈین کہہ رہا ہوں. ریسنٹلی یعنی پچھلے ویک انہوں نے ایک فنڈ ریزنگ تقریب میں خطاب کیا، اور یہ فنڈ ریزنگ کوئی عام فنڈ ریزنگ نہیں تھی، یہ ان کی پارٹی ریپبلکن کے ٹاپ ایلیٹ کلاس 250 ڈونرز کی محفل تھی. یعنی بیسیکلی 250 ایلیٹ کلاس ڈونر کا مطلب یہ کہ وہی پارٹی کو میکسیمم فنڈ ریزنگ کرتے ہیں. اس پارٹی میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے یہ رائے دی کہ امریکہ کو چاہیے کہ F-22 رشیا پہ بھیج دے حملہ کرنے کے لیے، اور اس پہ چائنا کا فلیگ لگا دے، اور اس کے بعد بیٹھ کے تماشا دیکھے، اور اگر رشیا شکایت کرے تو اس سے کہا حملے تو کیا نہیں، چائنا نے کیا. اب رشین اتنے بیوقوف تو نہیں ہے کہ F-22 دیکھیں کہ وہ بم برسا رہا ہے اور وہ یہ یقین کر لیں کہ یہ چائنا کر رہا ہے، اتنے بیوقوف نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ یہ سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو اب تک یہ کہتے ہیں کہ وہ 2020 کا الیکشن بھی جیت گئے تھے اور 2024 میں بھی امیدوار ہوں گے، یہ بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر پارٹی نے ان کو نامزد کیا تو وہ دوبارہ صدر بننا چاہتے ہیں. اور کیونکہ امریکہ میں 8 سال کی قید ہے صدر کے لیے، میکسیمم 8 سال، یہ 4 سال رہے ہیں تو 4 سال یہ اور رہ سکتے ہیں اگر ان کی پارٹی ان کو صدارتی امیدوار بنا دے. میں نہیں سمجھتا ایسا ہوگا، لیکن وہ یہ سوچے بیٹھے. ان کی لڑکی بھی تیاری کر رہی ہے، لڑکے بھی خواب دیکھ رہے ہیں کہ کسی دن ٹرمپ نام کا صدر دوبارہ آ جائے گا، جیسے جارج بش 2 دفعہ گونج اٹھی اس کی، تو وہ بھی خواب دیکھ رہے ہیں. ایسے میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اتنی مذاق خیز جب باتیں کریں گے تو امریکن کیسے ان کو دوبارہ سے سپورٹ کریں گے؟ مجھے تو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. اچھا، یہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب وہی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ہیں جنہوں نے رشیا کے حملے کے بعد پوٹن کی تعریف کرتے ہوئے کہا تھا بڑا جینیس آدمی ہے جس نے انویٹ کر لیا یوکرین کو. اور تو اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ابھی جو فنڈ ریزنگ ایونٹ ہے اس میں ایک اور بڑی مذاق خیز بات کی، اس لیے میں ان کو تازہ ترین کامیڈین کہہ رہا ہوں، کہ انہوں نے جو نارتھ کوریا کا لیڈر ہے جانگ کم اون، اگر میں پروننس صحیح کر رہا ہوں اس کا نام، اس کی تعریف کی کہ بڑا ٹف قسم کا وہ لیڈر ہے اور اس کے بڑے بڑے جنرل اس سے ڈرتے ہیں. کس کانٹینس میں کی مجھے نہیں پتا، ان کے ذہن میں کیا چل رہا تھا. اچھا، اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے جو نائب صدر ہوا کرتے تھے مائک پینس، کیونکہ پارٹی کا جلسہ تھا اس لیے انہوں نے بھی خطاب کیا. اب مجھے نہیں پتا انہوں نے طنز کیا یا ڈونلڈ ٹرمپ کو کور اپ کیا، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ جو رشیا کے ہمدرد ہیں ہماری پارٹی میں ان کے لیے کوئی جگہ نہیں. یعنی وہ میسج دے رہے تھے اپنے پارٹی سپورٹرز کو، فنڈ ریزر کو، کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو مرضی کہیں لیکن رشیا کے ہمدردوں کی ہماری پارٹی پہ کوئی جگہ نہیں، کیونکہ دے ہیو ٹو پلے دا کارڈ رائٹ، ورنہ تو وہ سارے بھاگ جائیں گے فنڈ ریزر جو. اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے پہلی دفعہ یہ ایسی مذاق خیز بات نہیں کی. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے خود ایڈمٹ کی یہ بات کہ میں نے فون کیا تھا ایک دفعہ پوٹن کو اور اسے کہا تھا کہ ہم تم پہ حملہ کر دیں گے، اس قسم کی بات. اور یہ سابق صدر جو یہ بھی کہہ رہا ہے کہ میں بقول CBC کے اور پوسٹ کے 2020 کا الیکشن جیت گیا تھا. مجھے نہیں پتا کہ امریکن جو ووٹرز ہیں ایکسکیوز می، کیا وہ بھی پاکستانی ووٹرز کی طرح ہو گئے کہ جو یہ چور اچک کے نواز شریف، شہباز شریف، زرداری ان کے پیچھے بھاگتے اور بار بار دھوکہ کھاتے پھر ان کے پیچھے بھاگتے. تو پتہ نہیں شاید امریکن ووٹرز نے بھی پاکستانی ووٹرز کو واچ کیا ہے یا ان کو فالو کرتے ہیں. لیکن باتیں بڑی کامیڈی اور مذاق خیز ہے، اور مجھے بڑی حیرت ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ایسی اچھی سنجیدہ تقاریب میں ایسی باتیں کر دیتے. اور یہ میں کہتا ہوں امریکن کو شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس وقت وہ ڈونلڈ ٹرمپ ان کے صدر نہیں ہیں، ورنہ کچھ بعید نہیں کہ شاید انہوں نے حملہ کر دیا ہوتا ماسکو پہ. اب ان کی ان باتوں کے بعد جو ٹویٹ آئے وہ بڑے غور طلب ہے. ایک نے ٹویٹ کیا کہ کیا یہ وہی آدمی نہیں ہے جس کے پاس ہمارے نیوکلیئر کوڈ ہے. دوسرے امریکن نے کہا کہ یہ تو بڑا خطرناک آدمی ہے، اس کے پاس تو ہمارے بڑے خفیہ قومی راز ہیں. اور تو ایک لڑکی نے تو بہت اچھا ٹویٹ کیا، میں آپ کو پڑھ کے سناؤں، کہ اس نے کہا کہ دس کریچر بلانگز ان اے لونی بن. کریچر اس نے ڈونلڈ ٹرمپ کو کہا کہ دس کریچر بلانگز ان دا لونی بن. میری سمجھ میں نہیں آتا ہے کس قسم کا پریسیڈنٹ تھا جو اس وقت بھی مذاق خیز باتیں کرتا تھا، اب بھی کرتا ہے، اور مذاق بنا ہوا ہے دنیا میں، پھر یہ بھی کہتا ہے کہ میں دوبارہ سے صدر بنوں گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے فی